हेलो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और साथ दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको मेरे चैनल की तमाम अपडेट्स वक्त पर मिल सकें। आज जो हम गुफ्तगू करेंगे वो इस सिलसिले में है कि कल जो दिल्ली के तीनों बॉर्डर पर आसपास के गुमनाम लोगों ने हमला किया। हमें ये जानने की ज़रूरत है कि ये आसपास के गुमनाम लोग कौन थे जिनके हाथों में तिरंगा था, लेकिन वो किसी न किसी पार्टी के थे। बिलखसूस वो लोग जिन्होंने कहा कि हम आसपास के लोग हैं और जिन्होंने कहा कि हमारा किसी जमात से ताल्लुक़ नहीं है। अगर आप उन लोगों की तस्वीरों को नोट करें और सोशल मीडिया पर देखें तो आपको वो चंद ख़ास जमातों के लोग नज़र आएंगे। वो चंद ख़ास जमातों की कौन कौन सी हैं? उसमें सबसे पहले वो बीजेपी के लोग थे, फिर आरएसएस के लोग थे, फिर बजरंग दल के लोग थे। ये वो जमातें हैं जो नीम सरकारी और नीम फौजी प्राइवेट जिसे कहते हैं मलेशिया हैं, इनके जिनको आप आम यूनिफॉर्म में देखते हैं कि उन्होंने उस जगह पे हमला किया कि जहां पानी के लिए कोई टैंकर नहीं जा सकता, जहां बंदा गुजरने के लिए इजाजत लेनी पड़ती है, वहां 200-250 आदमी आता है पुलिस वालों को साथ लेके, क्योंकि अगर पुलिस चाहती तो वहां उन्हें रोक सकती थी, लेकिन वो पुलिस वालों को साथ लेके और उन खैमों में हमलावर हो जाते हैं जहां सफेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग लोग बैठे हुए हैं। ये वही सरदार हैं जिन्होंने अपने खून पसीने की कमाई को हलाल रखने के लिए, खून पसीने की कमाई को महफूज रखने के लिए वहां आंदोलन पे बैठे हुए हैं। ये वही किसान हैं जो मेहनत करके अपनी जो रोटी रोजी है उसको बचाने के लिए जो कवानीन आए हैं उनके खिलाफ वहां बैठे हुए हैं। अगर आप देखेंगे वो गुमनाम जिनसे जब मीडिया वाले पूछते हैं आप कहां से आए हैं तो वो कहते हैं कि हम आसपास के गांव के लोग हैं। आसपास के गांव के लोग फिर क्यों पुलिस वाले उनको वहां तक जाने देते हैं? ये एक वाज़े पैगाम है सरदारों के लिए, किसानों के लिए जो वहां आंदोलन पे बैठे हुए हैं। ये उनके लिए पैगाम है, वाज़े अलर्ट है। मैं इसे कहूंगा ये उनके लिए अलर्ट है कि कल को आने वाले दिन उनके लिए मजीद मुश्किल कर दिए जाएंगे। कल को आने वाले दिनों में उनके लिए मजीद जुल्म तैयार किए जा रहे हैं। ये उनके लिए अलर्ट है। ये वही अलर्ट है जो पिछले दिनों दिल्ली में मुसलमानों के लिए था जब वो कानून के खिलाफ बाहर आए थे। ये वही अलर्ट है जिसे तैयार करने के लिए पहले नारा लगाया जाता है, देश के गद्दारों को गोली मारो सालों को। ये वही नारे थे जो कल वहां लगे, यानी ये सायरन था कि तैयार हो जाओ। जैसे वहां पिछले मुसलमानों के लिए सायरन था, बाद में उन पे गोलियां चलाई गई, बाद में उन पे बुलडोजर लेके उन पे हमले किए गए, बाद में उनके ऊपर पुलिस के जरिए हमले किए गए। इसी तरह सरदारों के लिए ये अलर्ट था कि जनाब तैयार हो जाएं। आप देखें किस तरीके से सरदारों को अब दिन ब दिन, बल्कि रात की स्याह रातों में स्याह करतूत वाली हुकूमत स्याह करतूत दिखाएगी। हाँ जी, आप ये देखिएगा कि किस तरीके से वो जुल्म के पहाड़ मजीद तोड़ेंगे। और मैं तो सरदारों को कहूंगा कि ऐ मेरे सरदारों, इस जबर के खिलाफ बगावत क्यों नहीं करते? ये इतने जुल्म सहकर भी तुम अदावत क्यों नहीं करते? तुम्हारे ऊपर तुम्हारे जैसे ही लोग क्यों हुकूमत नहीं करते? ये भूख, अफलास, तंगदस्ती तुम्हारा ही मुकद्दर क्यों? फिर तुम इस मुकद्दर को बदलने की जसारत क्यों नहीं करते? मेरे सरदार भाइयों, ये वक्त है मजबूती से खड़े होने का। ये जुल्म की काली लंबी रातें तुम तारीकी की रातों पे वार ना देना। ये जुल्म का सूरज डल के रहेगा, बस तुम हिम्मत हार ना देना।
یہ وقت ہے تمہارا ہمت کے ساتھ کھڑے ہونے کا۔ یہ الرٹ دہلی میں نام نہاد بم دھماکے کی شکل میں بھی دیا گیا ہے۔ دھماکہ جس جگہ پہ ہوا وہ حیران کن ہے کہ جندال کے گیٹ کے سامنے، جہاں اس کا گھر ہے، اس کے سامنے اسرائیل کے سفارت خانے کے پاس اور مودی کے فارم ہاؤس، مودی کے ہاؤس سے کچھ دوری پہ یہ دھماکہ ہوتا ہے۔ کیوں؟ دہلی میں ہی کیوں؟ اس وقت ہی کیوں؟ یہ سوچی سمجھی سازش کے تحت ہو رہا ہے۔ میں تو مسلمانوں کو کہوں گا کہ مسلمانوں اٹھو، یہ وقت ہے اٹھنے کا، ان کا ساتھ دو، سردار بھائیوں کا ساتھ دو۔ میں ان کے لیے بھی ایک شعر کہنا چاہتا ہوں، نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی ایمان باقی ہے۔ اٹھو، یہ اٹھنے کا وقت ہے، یہ ایک دوسرے کے ساتھ دینے کا وقت ہے۔ تم سرداروں کا ساتھ دو، سرداروں کے ساتھ کھڑے ہو تاکہ تمہیں بھی باقی رکھا جائے، سرداروں کو بھی باقی رکھا جائے۔ اب اگر تم نہیں اٹھے، اب اگر تم نے اپنی حفاظت خود نہ کی، اب بھی اگر تم نام نہاد پارٹیوں کی طرف دیکھتے رہے جو 70 سالوں سے تمہارا خون چوستے آئے ہیں، بتاؤ تو صحیح کانگریس نے کیا کیا؟ کانگریس کی سفید شلوار کرتے کے نیچے خاکی چڈی تمہاری دشمن ہے۔ تم نے کبھی اس کو غور کیوں نہیں کیا؟ تمہیں تقسیم کیا جا رہا ہے۔ یہ وہی تقسیم ہے جو انگریز نے کی تھی، وہی فارمولے کو بی جے پی نے استعمال کیا۔ تمہیں بکھیر دیا گیا پارٹیوں کی شکل میں، تمہارا اپنا کوئی رہنما نہ نکلا۔ تم دیکھو، تم وہاں دو اقلیتیں ایسی ہو جن کا اپنا کوئی رہنما نہیں ہے۔ ایک مسلمان جماعت ہے جس کا اپنا کوئی رہنما نہیں ہے، ایک سکھ سردار بھائی ہیں جن کا اپنا کوئی رہنما نہیں ہے۔ اور آج تمہیں اپنے آپ کو مضبوط رکھنے کے لیے، اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے، اپنی باقیات کو رکھنے کے لیے کس طرح ظلم کو سہنا پڑ رہا ہے۔ اٹھو، یہ ظلم کے خلاف علم بغاوت کا وقت ہے، اور یہ آپ اپنی نسلوں کے لیے کرو گے، یہ آپ اپنے آنے والی نسلوں کے لیے کرو گے۔ اگر تم لوگوں نے یہ معاملے نہ کیے، اگر تم لوگوں نے اپنے آپ کو محفوظ نہ کیا، تو یاد رکھو تمہارے آنے والی نسلیں انہی سیاستدانوں کے گھروں میں، انہی چودھری وڈیروں کے گھروں میں، انہی نام نہاد سیاسی جماعتوں کے گھروں میں برتن صاف کرنے پر مجبور ہو جائیں گی۔ تمہارا وجود ایک وہاں صفائی کے علاوہ کچھ نہیں ہوگا۔ ہاں سرداروں، یہ وقت ہے مل کے کھڑے ہونے کا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ آس پاس کے لوگ تمہارا نام و نشان ختم کر دیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ آس پاس کے لوگ، یہ وہی آس پاس کے لوگ ہیں جنہیں دہلی پولیس کی حمایت حاصل ہے، یہ وہی آس پاس کے لوگ ہیں جنہیں ان سیاستدانوں کی حمایت حاصل ہے جو وزیر داخلہ کو خط لکھتے ہیں اور اجازت مانگتے ہیں کہ جناب ہمیں اجازت دیں، ہم ان کا نام و نشان مٹا دیں گے۔ جی، اگر آپ اس خط کو پڑھیں تو اس میں صاف لکھا ہوا ہے کہ آپ ہمیں اجازت دیں، انہیں ہم سرے عام قتل کریں، سرے عام قتل کریں۔ یہ کون لکھ رہا ہے؟ یہ وہاں کے ایم ایل اے لکھ رہے ہیں۔ یہ کون لکھ رہا ہے؟ وہاں کے وزیر داخلہ کو خط لکھا جا رہا ہے، اور تم ابھی بھی سوئے ہوئے ہو۔ تمہیں ابھی بھی معلوم نہیں تمہارے خلاف کتنے معاملے، کتنے جال بچھائے جا چکے ہیں۔ اور آج بھی اگر مسلمانوں تم نے اپنے آپ کو سرداروں کے ساتھ مل کے اپنے دفاع کے لیے، سرداروں کی حفاظت کے لیے اگر تم نے ایک دوسرے کا ساتھ نہ دیا، تو تم بھول جانا کہ تمہاری نسلیں وہاں آزادی سے رہیں گی۔ یہ سیکولر انڈیا نہیں ہے، یہ RSS، بجرنگ دل اور بی جے پی کی اکھنڈ بھارت سوچ ہے، جس کے تحت وہ تم لوگوں کو وہاں سے اس نہج تک لے جائیں گے کہ تم لوگ وہاں ان کے جوتے پالش کرنے پر مجبور ہو جاؤ گے۔ اس لیے تم لوگ کھڑے ہو جاؤ اور وہاں کے مسلمان اور وہاں کے سردار آپس میں مل کے ان لوگوں کے خلاف سیسا پلائی دیوار بن جاؤ، تاکہ پتہ چلے کہ ہاں تم لوگوں میں احساس ضمیر ابھی زندہ ہے، ابھی تم لوگوں کے اندر وہ ضمیر زندہ ہے جن کی آنے والی نسلیں مثال دیا کریں گی۔ اگر تم لوگوں نے یہ نہ کیا،
तो फिर तुम ये मत कहना कि तुम्हें आगाह करने वाले कोई ना थे, और फिर तुम मत कहना कि तुम्हें आगाह करने वाले कोई ना थे। हाँ, यहां आप गौर करो, एक्टर आपके खिलाफ मैदान में आ गए। कंगना रनावत का क्या काम है, लेकिन आप देखो तो सही किस तरीके से कंगना रनावत ने आपके खिलाफ अलमे जिसे कहते हैं ना, उस अलमे जिहाद बुलंद कर दिया कि वो किस तरीके से तुम्हारे खिलाफ जहर उगल रही है। अगर आप इसके साबका प्रोग्राम देखें तो उसने साफ कहा था कि मैं अपने माँ बाप के मर्जी के खिलाफ इस लाइन में आई, और जिस लाइन में वो आई है माँ बाप की मर्जी के खिलाफ, और जो माँ बाप की ना हो सकी वो आप लोगों की क्या होगी, वो खुद की भी क्या होगी। इसलिए तुम देखो कौन कौन तुम्हारे खिलाफ साजिशों में मुलव्वस है, कौन कौन तुम्हारे खिलाफ मैदान में उतर चुका है। उन लोगों को देखो, समझो, जानो, और अपने बका के लिए, ये तुम्हारी बका है, तुम्हारे आने वाली नस्लों की बका है, तुम्हारे उन बच्चों, बीवी और बुजुर्गों की बका है कि जो देख लेना कि अगर आज तुम उनके लिए ना खड़े रहे, कल को वो खुद अपने लिए खड़े नहीं हो सकेंगे, और अगर आज तुम खड़े हो गए तो तुम्हारे आने वाली नस्लें महफूज हो जाएंगी, तुम्हारी आने वाली नस्लें तुम्हें याद रखेंगी।